बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल यानी कि पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस एंड द लाइनस साबिर फिजादा। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। पिछले दिनों हमारा विजिट हुआ प्रेसिडेंट हाउस में, क्योंकि ऐवान सदर में एक तकरीब जो है वो मुनक्किद की गई, जिसका मेन मकसद ये था उन तमाम NGOs को पाकिस्तान से इनवाइट किया जाए जो सोशल वर्क कर रहे हैं और कम्युनिटी में खिदमत खल्क का काम करते हुए अपने ऐसे लोगों को जो निगलेक्ट हो चुके हैं या सोसाइटी में जो किसी न किसी डिसेबिलिटी का शिकार हैं, उनको उनकी डिसेबिलिटी से बाहर निकाला जा सके और उनको मुल्क का एक अहम शहरी बनाया जा सके। उसी चीज़ को लेते हुए बहुत सारे अवार्ड से, बहुत सारी शील्ड थी, मोर देन 25, जिसमें मुख्तलिफ किस्म की NGOs ने उसमें पार्टिसिपेशन की थी, जिसमें कुछ अखुवत वाले भी थे, साथ ही साथ ट्रांसजेंडर थे, हेयरिंग वाले भी थे, फिजिकल डिसेबल भी थे और पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस को भी वहाँ पे इनवाइट किया गया। प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो नेशनल एंथम से हुआ और उसके बाद हमारे सदर डॉक्टर मोहम्मद आरिफ अलवी ने जो हैं वो अवार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट किए, शील्ड्स डिस्ट्रीब्यूट की। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस को भी ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड जो है वो मिला उसकी बेहतरीन सर्विसेज पे और खिदमात पे। एंड आई थिंक इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट टू ऑल विजुअली चैलेंज पर्सन, क्योंकि PFAB किसी एक इदारे का नाम नहीं, PFAB किसी एक शख्स का नाम नहीं, बल्कि PFAB ख्वाब है मैडम साइमा अमार का, जो ये चाहती थी कि हमारे यहाँ जितने भी बिजली चैलेंज हैं वो एक मुफीद शहरी के तौर पे अपनी ज़िंदगी गुजार सकें और लोग उनके ऊपर तरस खाने के बजाय उन पे फ़ख्र कर सकें। शील्ड डिस्ट्रीब्यूशन के बाद हमारे प्रेसिडेंट डॉक्टर मोहम्मद आरिफ अलवी ने अपनी ख्यालात हमारे साथ शेयर किए, जिसमें उन्होंने ये बताया कि किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए सिर्फ गवर्नमेंट का नहीं बल्कि NGOs का भी बहुत अहम रोल होता है, क्योंकि NGOs अपनी मदद आपके तहत भरपूर कोशिश करती है कि खिदमत खल्क करे और निगलेक्टेड लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा आगे ला सके। तो चलिए आपको स्पीच की कुछ झलकियाँ दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनको यहाँ पर अचीवमेंट शील्ड्स मिली हैं आप सब लोगों को और ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दूसरा एक कंट्रडिक्शन बड़ा अजीब सा है, ये जो हमने आपको रिकग्निशन शील्ड्स आप खुद डिज़र्व करते थे, हमने क्या दी, वो ये है कि प्रेसिडेंशियल अवार्ड्स होते हैं जो आइन कहता है, बड़ी अजीब सी बात है जिसके अंदर तरमीम की ज़रूरत है। आइन ये कहता है जो फिलैंथ्रोपिस्ट का जिक्र भी नहीं है अवार्ड्स में, और फिलैंथ्रोपी के हवाले से मुल्क कितना डिपेंडेंट है, सिर्फ अपने मुल्क के अंदर नहीं बल्कि बाहर से भी। और फिलैंथ्रोपी का जिक्र नहीं है, स्पोर्ट्स का जिक्र है, आर्ट्स का जिक्र है, कल्चर का जिक्र है, म्यूज़िक का जिक्र है, हाँ फिलैंथ्रोपी का जिक्र नहीं है। तो लिहाजा और हम देते भी हैं और हम इंसिस्ट करता हूँ, मैं तो ख़ास तौर पर इंसिस्ट करता हूँ कि जो फिलैंथ्रोपिस्ट हैं उनको अवार्ड मिलना चाहिए। तो वो एक गैर आइनी काम कर रहे हैं, लोगों को फुर्सत हो तो आइन के अंदर मस्बत तब्दीलियाँ आएँ, बमुकाबले इसके कि आइन के अंदर छोटी छोटी कैफियत मज़ीद ख़राब की जाए। फर्स्ट लेट मी अप्रिशिएट ऑल दोज पीपल who got these recognitions today, and there is a good history। ये सोशल वर्क के एतबार से यानी बहुत सारे लोग फॉलोअर्स हैं बड़े जायंट्स के जिन्होंने काम किया है पाकिस्तान में। मैं जो आपको शॉक करना चाहता हूँ वो फिगर से करना चाहता हूँ, यानी मैं आपसे जिक्र करता हूँ कि पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ के मामले में मैं समीना अलवी इसको पुश करती रहती हैं। हम पंजाब गए तो पंजाब के एक मिनिस्टर कहने लगे जी हम 30,000 बच्चों का हमने ये बनाया हुआ है और हम ख्याल करते हैं। तो मैंने उनसे पूछा आपको अंदाज़ा है नंबर्स का? तो ही हैड नो आइडिया। सो द फिगर इन पाकिस्तान इज़ इंटरनेशनली अबाउट 14%, द फिगर इन पाकिस्तान ऑन पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज अबाउट एटलीस्ट 10%। इसका मतलब पंजाब में जब 30,000 पर वो खुश थे तो पंजाब के अंदर इस बात का इम्कान था कि 1 करोड़ लोग कहीं ना कहीं इस एतबार से पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ के खाते में आते हैं। सो मैं जो आपको शॉक करना चाहता हूँ वो एक फिगर मैंने आपको अभी ये दिया, और ये घरों में छुपे रहते हैं, लोग शर्माते हैं इनको डिक्लेयर करते हुए, लोग बताते नहीं हैं। मेरे एक दोस्त थे, उनके भाई नाबीना थे और मेरी दोस्ती के 30 साल बाद मुझे पता चला कि उनका भाई नाबीना है, वरना कहीं जाता नहीं था, कहीं आता नहीं था।
تو لہٰذا یہ کانشیسنس معاشرے کو سینسٹائز کرنا بھی ضروری ہے. معاشرہ نگلیکٹ کرتا ہے. جب معاشرہ لے جا نہیں سکتا تو خاندان والے گھروں میں چھوڑ دیتے ہیں. اور اسکولوں کے اندر ہم ایڈوکیٹ کر رہے ہیں کہ اسکولوں کے اندر ان کے ساتھ ایجوکیشن ہو. جو دوسرے بچے ہیں ان کے ساتھ ان کی بھی ایجوکیشن ساتھ ہو تاکہ ایک دوسرے کو ہینڈل کرنا سیکھیں. اس کے علاوہ پرسنز ود ڈسیبلٹیز کا میں نے آپ سے ذکر کیا اور ان کے نمبرز کا ذکر کیا. اینڈ واٹ وی آر ڈوئنگ از فریکشنل. ڈونٹ بی سیٹسفائیڈ. تعلیم کے اوپر اتنے سارے لوگ کام کر رہے ہیں. بٹ لیٹ می شاک یو ود اے فگر وچ وریز می. پریشان ہوں میں آج کل خاص طور پر زیادہ. آپ نے فگر تو یہ تو سنا ہوگا کہ 2.30 کروڑ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں. سنا ہے نا؟ اور کمپیریٹو فگر بھی آپ کو دے دوں پہلے آپ کو مزید کمپیریٹو فگر یہ کہ بنگلہ دیش جس کو ہم باسکٹ کیس سمجھتے تھے جو آپ سے کہیں زیادہ فیسلٹیز کے اعتبار سے پور تھا جب 1971 میں علیحدگی ہوئی. سری لنکا اور انڈیا 98 to 100% بچے اسکول میں ہیں. میں نے اور آپ نے کیا کیا ہے اس ملک کے ساتھ کہ اونلی 68% بچے اسکول میں ہیں. 32% سڑکوں پر ہیں, اسکول نہیں جاتے, کسی کام پر ہیں, گھروں میں بیٹھے. یہ آپ اس زیور کے ساتھ کر رہے ہیں جو آپ کا مستقبل کا زیور ہے. اور کوئی زیور مجھے بتا دیے اس سے زیادہ ویلیوبل ہو کمپیئر ٹو ہیومن ریسورس. زمین کے اندر سے تیل بھی نکل آئے وہ اتنا ویلیوبل نہیں ہے جتنا انسان کا دماغ ہے. واٹ اے ویسٹ. Are you aware of it? Are the politicians aware of it? Look at the battle in Pakistan today. Is somebody talking about it? Look at the Ministry of Education. Are they doing it? آپ کے بس کا بھی نہیں ہے. 2.30 کروڑ نہیں ہے اب. Let me tell you, یونیسیف کا نیا فگر 2.70 کروڑ بچے. کرمنل ہے. How can you afford it? یہ جو یوتھ بلج ہے یہ کل کو یوتھ برڈن بنے گا بہت بڑا. کیونکہ آپ بنیادی کام کرتے ہیں یہ چیزیں تو آپ کو آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. There is an irresponsibility of society and the governments of Pakistan. یہ irresponsibility ہے. وہ سسٹم میں بھی نہیں آ سکتے. پھر آپ کیا کرتے ہیں, آپ کی مجبوری. پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ جی یہ تو بچے اب بڑے ہو گئے, یہ تو 10 12 سال 15 سال 20 سال کے ہو گئے, اب ان کا کیا کریں. یا تو را مزدوری کے طور پہ ان کو ایکسپورٹ کریں, which we do very very happily, کہ جی جاؤ مزدوری کرو باہر سے پیسہ کما کر لاؤ. تو ہم ان کو اسکل سیٹ دینے کے لیے اسکل ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں. دیٹ از what we have already neglected. ان کے لیے بینڈ ایڈ کے طور پر, مرہم پٹی کے طور پر ہم اسکل سیٹس دینا چاہتے ہیں. پاکستان کے اندر میں آپ سے کہہ رہا ہوں ہیلتھ. پہلا میں نے ایجوکیشن آپ سے کہا, آپ ہی لوگ فکر کر رہے ہیں نا, یو دا فلینتھروپسٹ اینڈ این جی اوز جو بہترین کام کر رہے ہیں. تو میں سی ایس آر کے حوالے سے جن لوگوں نے سی ایس آر کے طور پر کہا تو وہاں ایک ایولیوشن ہوا ہے کمپنیز کے اندر. ایک تو یہ کہ پہلے وہ صرف پروفٹس کو دیکھتے تھے اور اسٹیک ہولڈرز کے رائٹس کے اعتبار سے منافع بنانے میں جو نقصان ہو معاشرے کا اس کی ان کو فکر نہیں تھی. اب سی ایس آر یہ سمجھا جاتا ہے کہ منافع پلس ورکرز کی ویل بینگ اپنے کمپنی کے اندر, دوسرے انوائرمنٹ کا خیال, چوتھے معاشرے کا خیال, پانچویں مستقبل کے اعتبار سے تمہاری کمپنی کیا کر رہی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں اس کی وجہ سے اس بات کا امکان ہوا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں. اور میں آپ سے یہ کہوں کہ اگر ملک یہ ترقی کرے گا تو سیاست کی وجہ سے نہیں کرے گا. سیاست پرووائڈز اے پلیٹ فارم آف اسٹیبلٹی, not what we see today, ہے نا. اسٹیبلٹی, پیس اینڈ کنٹینیوٹی, not what we see today. اور اس کے بعد چائنا نے پاورٹی ایلیویشن کے اندر سب سے بڑا کام کیا کہ ہیلتھ ایجوکیشن دی, بس دیٹس اٹ. اور 15 سال بعد it started become a giant of the world and it has become a huge giant of the world. انڈیا یہی کام کر رہا ہے and we have to come back to it. تو میں آپ لوگوں سے آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. تو تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین. السلام علیکم. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان فاؤنڈیشن فائٹنگ بلائنڈنس 1988 سے ویژنی چیلنج کے لیے کام کر رہا ہے, چاہے وہ ایجوکیشن ہے, اسکلز ہے, ٹریننگ ہے, لائیولی ہوڈ ہے یا ان کے کاروبار اور نوکری کے
मौके हैं। PFFB की डे 1 से ये ख्वाहिश है कि आप ज्यादा से ज्यादा हमारी सर्विसेज से फायदा हासिल करें और मुल्क के मुफीद शहरी बन सकें। हमें अपनी दुआ में बहुत ज्यादा याद रखिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर कीजिए। आई विश के आने वाले टाइम में हम ऐसा लाहे अमल ला सकें कि दुनिया में लोग कभी भी किसी भी ब्लाइंड को देख के ये ना कहे हाय बेचारा ये देख नहीं सकता, बल्कि ये कहे वाओ ही इज और शी इज ब्लाइंड। क्योंकि डिसेबिलिटी हमारे नजदीक जिस्म में नहीं उसके दिमाग में होती है। आप निकाल के बाहर फेंक दें तो जिंदगी बहुत खूबसूरत है और जिंदगी गुजारने के लिए आंखों की नहीं खूबसूरत दिल की जरूरत होती है। अल्लाह निगहबान।